अपना पैसा लगाया है तो जाकर सरकार गौसे आजम का जिक्र अपनी बस्ती में कराया है। हमने बहुत पैसा लगाया है, बड़ी मेहनतें की हैं, बड़ी मेहनतों के साथ चंदा लिया है, उसके बाद जाकर जश्न गौसुल वरा का इनेकाद फरमाया है। ओ लोगों सुनो तो सही, मैं आपको बता देना ये चाहूंगा, हरगिज ये कहने की जुर्रत ना करना कि ये मेरी दम पर जश्न गौसुल वरा हो रहा है, ये मेरी दम पर जश्न गौसुल वरा का प्रोग्राम हो रहा है। नाना साहब मेहनतें तो आपने की है, मगर मैं आओ आपको बताऊं मेरा गौस बगदाद से क्या फरमाता है। सरकार गौसे आजम फरमाते हैं कोई उस वक्त तक मेरा नाम नहीं ले सकता है जब तक मैं ना चाहूं, मेरा जिक्र उस वक्त तक नहीं कर सकता है जब तक मैं ना चाहूं। और तेरा के गयूर मुसलमानों, मेरे आका गौसे आजम का आज इशारा आपकी बस्ती की तरफ है। गोया मेरे गौसे आजम ने अपनी मज़ारे पाक से इशारा फरमाया, और तेरा के लोगों सुनो, आज तुम नहीं बल्कि मैं तुमसे अपना जिक्र कराऊंगा, अपना जिक्र सुनाऊंगा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसे आजम, मसलके आला हजरत। नाना मेरे भाई अभी वक्त है, तशरीफ रखिएगा, बैठ जाइएगा, वरना सरकार गौसे आजम का जलाल आप नहीं जानते हैं। इसी तरीके से महफिल हो रही थी, आका सरकार गौसे आजम तकरीर फरमा रहे थे, उसी गौसे आजम की महफिल पाक है। एक चील आसमान में उड़ रही थी, मेरे आका गौसे आजम तकरीर फरमा रहे थे, अपनी जुबान से आवाज निकाल रही थी, बार बार लोग आसमान की तरफ चील को देख रहे थे। मेरे आका गौसे आजम ने इरशाद फरमाया, जुबान गौस से निकलता है, ओ परिंदे तू मर क्यों नहीं जाता है, ओ परिंदे मुर्दा क्यों नहीं हो जाता है। कुछ ही लम्हा में नीचे मुर्दा होकर आ गया है। और लोगों उसी को उसकी महफिल में आए हो, जब लोग महफिल पाक से खत्म होकर जाने लगे, मेरे आका गौसे आजम गुजर रहे थे, आका गौसे आजम गुजर रहे थे, लोग उस चील को बचाकर निकल रहे थे। आका गौस ने फरमाया है ये क्या है, लोगों ने फरमाया है सजरा हुजूर ये चील है, ये परिंदा है, मुर्दा हो गया है। मेरे आका गौसे आजम ने इरशाद फरमाया है अब जा आसमान में उड़ने लग, अब जमीन पर रहने का वक्त नहीं है, अब तेरे उड़ने का वक्त है। और लोगों सुनो तो सही, गौसे आजम की महफिल में आए हो, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा गौस हमसे नाराज। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, क्या बात है भाई, वाह वाह वाह। मेरे गौसे आजम की महफिल में आने वालों, ऐसा काम ना कि ये वक्त है मेरे भाई, जगह मिले तो बैठ जाओ। और साहब आज हमने सरकार गौसे आजम सिर्फ हमने कितना आज बस हम 11वीं आती है तो लंगर पर लंगर हम लुटाते हैं, नियाज पर नियाज हम कराते हैं, फातिहा पर फातिहा हम कराते हैं, हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मगर कभी हमने ये नहीं सोचा है कि हम सरकार गौसे आजम के जश्न की महफिल कराते हैं, सरकार गौसे आजम के नाम की बिरयानी पकाते हैं, लंगर पर लंगर लुटा देते हैं, बिरयानी पर बिरयानी के लंगर चलते हैं। मगर साहब हम सिर्फ बिरयानी खाने के मुसलमान हो गए हैं, हम नाम के कादरी हो गए हैं, हमारे दिल के अंदर सच्ची अकीदत गौसे आजम सरकार से नहीं है। आओ मैं आपको बताऊं, इस महफिल पाक में आने वालों मुझे ये तो बताओ, गौसे आजम सरकार की महफिल में आए हो, कितने नमाज़े इशा को पढ़कर आए हो, कितने नमाज़े मगरिब को अदा करके आए हो। ना ना अक्सर यही निकलेंगे जिन्होंने नमाज़े मगरिब को भी छोड़ा है, जिन्होंने नमाज़े इशा को भी छोड़ा है। आओ सरकार गौसे आजम की महफिल में आने वालों सुनो तो सही, मेरे आका गौस की शान क्या है। मेरे आका गौसे आजम तो वो है कि 40 साल तक इशा के वुजू से नमाज फजर को पढ़ते रहे हैं, 40 साल तक इशा के नमाज के लिए जो वुजू फरमाया करते थे, उसी से नमाज इशा उसी से नमाज फजर भी पढ़ा करते थे। ये वो गौसे आजम सरकार है जिन्होंने कई साल तक लगातार एक जो है कुरान रोजाना नमाज इशा से लेकर फजर तक पढ़ दिया करते थे, रात में इबादत किया करते थे, नमाज कुरान पढ़ा करते थे, रोजाना एक कुरान खत्म कर दिया करते थे। अल्लाह की बारगाह से आवाज आती है, मौला की मशीयत आवाज देती है, अब्दुल कादिर इतनी इबादत करते हो, कुरान की तिलावत करते हो, मुझे अपना महबूब मेरे महबूब बंदा बनना चाहते हो, मेरा कुर्ब हासिल करना चाहते हो। हाँ परवरदिगार आलम तेरा महबूब बंदा बनना चाहता हो, तेरा कुर्ब इख्तियार करना चाहता हो, मौला वह तेरा तुझे अपनाना चाहता हो। परवरदिगार आलम की मशीयत जवाब देती है, अब्दुल कादिर बता क्या चाहता है, मांग अता किया जाएगा, बता क्या चाहता है उसको दिया जाएगा। मेरे सरकार गौसे आजम
आजम ने ये नहीं फरमाया परवरदिगार आलम मालो दौलत की जरूरत है, मौला सोने चांदी की जरूरत है, मौला चाओ हशमत की जरूरत है, मौला हुकूमत की जरूरत है। ना मेरे आका गौस ने नहीं फरमाया है, बल्कि फरमाया क्या है, ऐ परवरदिगार आलम मुझे मालो दौलत नहीं चाहिए है। अगर मेरे आका गौस इरशादा कर दिए होते और अर्ज किए होते ऐ परवरदिगार आलम मालो दौलत की जरूरत है, मालो दौलत अता किया जाता, सोना चांदी का सवाल करते, सोना चांदी दिया जाता, चाहो हशमत का सवाल होता, चाहो हशमत को अता किया जाता, हुकूमत का सवाल होता, मौला की बारगाह से हुकूमत अता की जाती। मगर मैं तो ये कहता हूँ अरे वो दुनिया की हुकूमत होती है जो लोगों को अता होती है, मगर मेरे गौस को अरे आज भी वो हुकूमत मिली है कि अपनी मज़ार पाक के अंदर सदियों से है और लोगों के सीनों पर आज भी हुकूमत है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लोगों ये दुनिया की हुकूमत 5 साल 10 साल चला करती है, मगर मेरे गौस की हुकूमत देखो आज भी बगदाद के अंदर अपनी मज़ार पाक पर है और मज़ार पाक के अंदर है, आज भी लोगों के सीनों पर हुकूमत है। ओ कैब करके बहुत तेरा के गयूर मुसलमानों बताओ सीने पे हाथ रखकर सरकार गौसे आजम की हुकूमत है या नहीं? है बेशक बेशक। अबे नहीं है तो फिर अब उनका जिक्र क्यों कर रहे हैं यार? हुकूमत है गौसे आज़म हुकूमत है बेशक, बेशक। और इसीलिए तो हम उनके गुलाम उनका जिक्र कर रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अजीज़ान इस्लाम बहुत अच्छा माशा। आज हमारा हाल क्या है? नमाजों को छोड़ रहे, अपने आप को गुलाम गौसे आजम कह रहे हैं, आशिक गौसे आजम कह रहे हैं। ना ना मेरे भाई, मेरे आका गौसे आजम है, अगर हुकूमत मांगते तो अता की जाती, मगर मेरे आका गौसे आजम को तो अल्लाह ने तो हुकूमत अता की है जो किसी को अता ना की है। अल्लाह की बारगाह से आवाज आती है, बताओ अब्दुल कादिर क्या चाहते हो? हुकूमत मांगो अता की जाएगी, चाहे हशर मांगो अता किया जाएगा, दौलत मांगो दी जाएगी। मगर मेरे आका गौसे आजम इरशाद फरमाते हैं, तब तवज्जो दीजिएगा, इरशाद फरमाते परवरदिगार आलम मालो दौलत की जरूरत नहीं है, सोने चांदी की जरूरत नहीं है, रुपया पैसे की जरूरत नहीं है, चाहो हशमत की जरूरत नहीं है। और अब्दुल कादिर फिर मांग क्या मांगता है? मेरे आका गौस फरमाते हैं, मौला मैं ये मांगता हूँ कि मेरे सिलसिले में जो भी क़यामत तक दाखिल हो, मेरे सिलसिले में जो भी क़यामत तक दाखिल हो, जो भी अपने आप को कादरी कहलाए, मौला जो भी मेरा गुलाम हो, मैं ये चाहता हूँ कि आगे आगे जन्नत में मैं जाऊं, पीछे पीछे मेरे गुलाम जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने गौसे आज़म, जश्ने गौसे आज़म, मसलके आला हजरत, फैज़ाने बिलग्राम शरीफ, आमदे वाहिदी दूल्हा सैयदी सरकार सोहेले मिल्लत। बहुत अच्छा भाई सुभान। मैं ये चाहता हूँ कि मैं आगे आगे जन्नत पे चला जाऊँ, पीछे पीछे मेरे गुलाम चले जाए। एक रिवायत के अंदर आता है, आका गौसे आजम फरमाते हैं, मौला मैं ये चाहता हूँ क़यामत तक जितने मेरे सिलसिले में दाखिल हो, मौला उस वक्त तक उनको मौत ना देना, मौला उसी वक्त उनको मौत अता फरमाना, मौला उनका खात्मा बिल खैर फरमाना। रब की मशीयत जवाब देती है, अब्दुल कादिर मैं वादा करता हूँ तेरे गुलामों को अगर मैं मौत नसीब फरमाऊंगा तो ईमान की हालत में मौत अता फरमाऊंगा। ऐ लोगों सुनो तो सही, सिर्फ गौसे आजम की महफिलों में जो है सीरत को ना सुना करो, सीरत सुना करो तो अमल भी किया करो, करामत ना सुना करो, करामत सुना करो तो अमल भी किया करो। इसलिए कि मेरे आका गौस की सीरत ये है कि नमाजों को पढ़ा है तो गुलाम का हक ये बनता है वो भी नमाज। बेशक बेशक, वाह सुभान। अज़ीज़ान इस्लाम, सरकार गौसे आज़म की सीरत सुनो। आज हमारा हाल क्या हो गया है मेरे अजीज? आज हमको इल्म की जरूरत है। हमने सिर्फ कितना जाना कि सरकार गौसे आजम ने 12 साल डूबी हुई कश्ती को किनारे लगा दिया, मुर्दे को जिंदा कर दिया है, मुर्गे की हड्डी पर हाथ रखा तो मुर्गा जिंदा हो गया है। आज जो इस तरीके की हमने करामतें सुनी है, क्या हमने सरकार गौसे आजम का इल्म के इल्मी मैदान भी देखा है कि मेरे आका गौसे आजम का इल्मी मैदान कितना वसी है? आओ मैं तुमको बताता हूँ मेरे आका गौसे आजम का इल्मी मैदान कितना वसी है। अल्लाह अल्लाह मुसलमानों, अपने वक्त का एक बहुत बड़ा मुहद्दिस, अपने
اپنے وقت کا ایک بہت بڑا امام، اپنے وقت کا ایک بہت بڑا مفکر، جس کو دنیا علامہ ابن جوزی کے نام سے جانا کرتی ہے۔ پوچھو ان علماء سے علامہ ابن جوزی کو کون نہیں جانتا ہے، جن کی لکھی ہوئی نہ جانے کتنی کتابیں بڑے بڑے اداروں میں پڑھائی جاتی ہیں۔ علامہ ابن جوزی مسلمانوں سنو تو صحیح، اپنے شاگردوں سے ایک دن فرماتے ہیں، اپنے ساتھیوں سے فرماتے ہیں، او لوگوں کس عبد القادر کی بات کرتے ہو، کس غوث اعظم کی بات کرتے ہو، تم اس عبد القادر کی بات کرتے ہو جس کو قرآن کی تلاوت کرنا، جس کو قرآن کی تفسیر نہیں آتی ہے، جس کو قرآن کا ترجمہ نہیں آتا ہے، تم اس عبد القادر کی تعریف کرتے ہو، اس غوث اعظم کے نام جو ہے، نام کا جو ہے مالا جپتے ہو۔ اور لوگوں سنو تو صحیح، اگر تفسیر پڑھنا ہے تو مجھ سے پڑھو، قرآن کا ترجمہ سیکھنا ہے تو مجھ سے سیکھو، کس عبد القادر کی بات کرتے ہو؟ علامہ ابن جوزی کے ساتھیوں میں سے ایک نے کہا ہے، علامہ چلو چلتے ہیں عبد القادر کے پاس چلتے ہیں، چلو ان کا چل کر جو ہے ایک جو ہے امتحان لیتے ہیں، چلتے ہیں۔ جب علامہ ابن جوزی اپنے ساتھیوں کے ساتھ، شاگردوں کے ساتھ میرے آقا غوث کی محفل میں آتے ہیں، آنے کے بعد ہزاروں کا مجمع لگا ہوا ہے، اور لوگوں میرے آقا غوث کی محفل میں 70 ہزار کا مجمع ہوا کرتا تھا، ہزار کی تعداد میں لوگ آ کر میرے آقا غوث اعظم کی درسگاہ میں لوگ جو ہے علم حاصل کرنے کے لیے آتے تھے، اور کوفہ سے لوگ حاصل کرنے کے لیے علم آتے تھے، اور دیگر ملک سے لوگ علم حاصل کرنے کے لیے آتے تھے۔ مسلمانوں وہی بغداد معلیٰ ہے جہاں محفل لگی ہوئی ہے، میرے آقا غوث اعظم کی بارگاہ ہے، ایک قاری قرآن کی تلاوت فرما رہا ہے۔ جب قاری قرآن کی تلاوت فرما رہا ہے، قرآن کی تلاوت ہو گئی ہے، علامہ ابن جوزی اپنے ساتھیوں کے ساتھ تشریف فرما ہے، وہیں پر قرآن قاری پڑھتا چلا گیا ہے، قاری قرآن کو پڑھتا چلا گیا ہے۔ جب رک جاتا ہے قرآن پڑھ کر، اب میرے آقا غوث اعظم فرماتے ہیں، لوگوں اب میں یہ چاہتا ہوں جو قاری صاحب نے قرآن پڑھا ہے نا، اس آیت کی میں تفسیر بھی بیان فرما دوں، سبحان اللہ، اس آیت کی تفسیر بھی بیان فرما دوں۔ میرے آقا غوث اعظم نے اس آیت کریمہ کی تفسیر بیان فرمائی، ایک تفسیر بیان فرمائی نا تو علامہ ابن جوزی کے ساتھی نے کونی علامہ ابن جوزی کو ماری ہے نا، بتاؤ علامہ صاحب کیا تم کو یہ تفسیر معلوم ہے؟ علامہ صاحب بولے یہ عبد القادر نے اگر بیان کی تو کون سی بڑی بات ہے، یہ تو تفسیر مجھے بھی معلوم ہے۔ دوسری تفسیر سرکار غوث اعظم بیان کرتے ہیں، علامہ ابن جوزی کہتے ہیں یہ تفسیر تو میں بھی جانتا ہوں۔ تیسری تفسیر غوث اعظم بیان کرتے ہیں، علامہ ابن جوزی کہتے ہیں یہ تو تفسیر مجھے بھی معلوم ہے، یہ کون سی بڑی بات ہے؟ یہاں تک کہ 10 تفسیریں بیان کی ہے، علامہ ابن جوزی نے یہی کہا ہے یہ تو مجھے بھی معلوم ہے۔ ذرا توجہ میری طرف دیجیے گا میرے بھائی، بہت لمبا وقت نہیں ہے جو بہت لمبی تقریر کی جائے۔ جب 11 تفسیریں سرکار غوث اعظم نے بیان فرمائی ہے، یہ تفسیر اس طریقے سے بھی ہو سکتی ہے، اس آیت کی تفسیر اس اینگل سے بھی ہو سکتی ہے، اس طریقے سے بھی 11 تفسیریں، کتنی محبت سے بولو، 11 تفسیریں ایک آیت کی بیان فرمائی۔ بیان فرمانے کے بعد اب جب 11 پوری ہو گئی نا، علامہ ابن جوزی کے ساتھی نے کونی مار کر کہا ہے بتاؤ علامہ صاحب تم کو یہ معلوم ہے؟ علامہ ابن جوزی کہتے ہیں ہاں یہ 11 تو مجھے معلوم ہے۔ اب میرے آقا غوث اعظم نے جب 12ویں تفسیر فرمائی ہے، علامہ ابن جوزی کہنے لگے اب مجھے 12ویں نہیں معلوم ہے، 13ویں پر پہنچے ہیں، اب مجھے 13ویں نہیں معلوم۔ غوث اعظم 14ویں پر پہنچے، علامہ ابن جوزی کہتے ہیں مجھے 14ویں نہیں معلوم ہے، 20 پر پہنچ گئے ہیں، علامہ کہتے ہیں مجھے 20ویں نہیں معلوم ہے، 30 پر آ گئے ہیں، علامہ جوزی کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم ہے، 40 پر آ گئے، علامہ ابن جوزی کہتے ہیں نانا مجھے نہیں معلوم ہے۔ میرے آقا غوث اعظم فرماتے ہیں ابھی یہ تو کال کی بات ہے، اب میں تمہیں حال کی بات بتاتا ہوں۔ یہ تو کال کی بات ہے، واہ واہ واہ، بھائی بہت اچھا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب میں تمہیں حال کی طرف لے چلتا ہوں میرے عزیز، کتنی جو پورے بغداد کے اندر اعلان کر رہا تھا کہ عبد القادر کو کچھ نہیں آتا ہے، غوث اعظم کو قرآن کی تفسیر نہیں آتی ہے، غوث اعظم کو قرآن کا ترجمہ نہیں آتا ہے، آج وہی غوث اعظم سرکار ہے جو علامہ ابن جوزی جو یہ دعویٰ کر رہے تھے سرکار غوث اعظم کو کچھ نہیں معلوم، علامہ ابن جوزی 11 پر رک گئے، میرے آقا غوث اعظم 40 پر پہنچ گئے۔ 40 پر جب پہنچے ہیں، علامہ ابن جوزی نے اپنا امامہ اتارا ہے، سینے کو چاک کیا ہے اور یہ کہنے لگے عبد القادر تفسیر کی دنیا میں سب تیرے چیلے ہیں اور ان کا اگر کوئی باپ ہے تو وہ غوث اعظم عبد القادر ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر۔
یا رسول اللہ، بہت اچھا بھی، بہت اچھا، ماشاءاللہ۔ تفسیر کی دنیا میں اگر سب کا کوئی باپ ہے تو وہ کون ہے؟ میرے آقا غوث اعظم کی ذات ہے۔ بس آخری بات مجھے اشارہ ہو چکا ہے، بس چلتے چلتے دیکھیے جو ہے مدرسہ غریب نواز کے محتمم اور مدرسہ غریب نواز کے ذمہ دار دیگر علماء بھی تشریف فرما ہے جو اپنے ادارے بھی چلاتے ہیں۔ بس آخری بات چلتے چلتے یہ کہنا چاہوں گا میرے عزیز، اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دے دو، دین کی تعلیم دو، قرآن کی تعلیم دو۔ آپ نہیں جانتے جس غوث کی محفل سجائی ہے اس نے بھی مدرسوں میں جا کر علم حاصل کیا ہے، اس نے بھی مدرسوں میں جا کر پڑھایا ہے۔ اور میرے جو ہے تیرا کے غیور سنی مسلمانوں، میرے آقا غوث اعظم کی بڑی عظیم ذات ہے۔ میں بتانا یہ چاہوں گا، اور میری ماں بہنوں تم بھی جشن غوث الورا میں تشریف لائی ہو، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں جب میرے آقا غوث اعظم کو والدہ آپ کی جو ہے مدرسے میں لے کر جاتی ہے، جب علی با پڑھایا گیا، بسم اللہ شروع کرایا گیا ہے، پڑھ لیا ہے، علی با پڑھایا گیا، نہ پڑھا، کہاں سے پڑھو گے؟ یہاں سے نہیں 18ویں پارے سے پڑھوں گا، بارہا آپ نے سنا ہوگا۔ بتانا یہ مقصد نہیں ہے، بتانا یہ مقصد ہے جب جو ہے کہاں سے پڑھ کر آئے ہو، ماں کی گود سے پڑھ کر آیا ہو۔ استاد نے کہا تھا بیٹا 17 پارے حفظ کیے تھے، اسی مدرسے میں جا کر باقی بھی قرآن پڑھ لے۔ بتانا یہ چاہوں گا کہ یہ کہاں سے پڑھا ہے، یہ کہاں ملا ہے؟ غوث اعظم ماں کے پیٹ میں ہے، ماں برتن دھوتی ہے قرآن پڑھتی ہے، جھاڑو لگاتی ہے قرآن جو پڑھتی ہے، گھر کا کام کرتی ہے قرآن پڑھتی ہے، آٹا گوندتی ہے قرآن پڑھتی ہے، روٹی پکاتی ہے قرآن پڑھتی ہے، کھانا بناتی ہے قرآن پڑھتی ہے۔ غوث اعظم قرآن سنتے ہیں۔ اور میری ماں اور بہنوں، اس لیے میں آپ کو یہ آخری پیغام دینا چاہتا ہوں، شکم میں بیٹا تیرا ہوگا، بیٹا تیرا گود میں ہوگا، بیٹا تیرا کہلائے گا، اپنا لختے جگر باپ کا کہلائے گا، پوتا اپنے دادا کا کہلائے گا، نواسا نانا کا کہلائے گا، اس لیے کہ بیٹا میری ماں تیرا ہوگا۔ اور جو بھائی بیٹا جو تو نے قرآن سنا کر اس کو سنایا تھا، لوریاں دے دے کے سنایا تھا، نبی کی نعت پر پڑھ کر سنایا تھا، بیٹا تیرا ہوگا، بیٹا باپ کا ہوگا، پوتا دادا کا ہوگا، نواسا نانا کا ہوگا، غلام غوث اعظم کا ہوگا۔